अस्सलाम वालेकुम। फैज़ टीवी के साथ मैं हूं शहजादी कमल और इस वक्त मैं मौजूद हूं कराची आर्ट्स काउंसिल में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज 13वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो चुका है। हमारे अदीब, हमारे शायर आज यहाँ पर मौजूद हैं। मुख्तलिफ सेशंस चल रहे हैं। अनवर मकसूद साहब से भी मुलाकात होगी, ज़िया मोइनुद्दीन साहब से भी मुलाकात होगी, हुमायूं सईद साहब से भी मुलाकात होगी और इसके अलावा बहुत सारे सेशंस हैं। मुशायरे का भी एहतमाम किया गया है और इस वक्त हम आपको मिलाएंगे एक ऐसी शख्सियत से जो ना सिर्फ शायर हैं बल्कि राइटर भी हैं। बहुत सारी इनकलाबी शायरी की है उन्होंने और बहुत सारी तहरीरें लिखी हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अकील अब्बास जाफरी साहब जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आज हम आपकी उनसे मुलाकात करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, क्या देख रहे हैं आप आज की नौजवान नस्लों में और उर्दू अदब के हवाले से? भाई ज़ाहिर है ये 13वीं उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही है और इसका मतलब ये है कि 12 साल मुसलसल हो चुके हैं इस कॉन्फ्रेंस को होते हुए। तो ये तो बड़ी खुशाइन बात है कि कभी इसमें कोई गैप नहीं आया। एक दफ़ा आपको याद होगा कि हिंदुस्तान से मेहमान आए हुए थे और वहाँ पर भी कुछ हंगामा हो गया था और कराची में भी हालात कशीदा हो गए थे। उसके बावजूद वो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई थी और ये जो आज कॉन्फ्रेंस शुरू हुई है तो ये तो बहुत बड़ा चैलेंज था कि इन हालात में जो कोरोना की वजह से पूरी दुनिया मुतासर है उसमें इस तरह का कोई इवेंट किया जाए और कोई इस तरह की कॉन्फ्रेंस की जाए, क्योंकि ज़ाहिर न सिर्फ ये कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनकी तरफ से भी प्रेशर था, जो यहाँ के मेंबर्स हैं वो भी कह रहे थे कि ये ना हो तो बेहतर है। लेकिन अहमद शाह की सबसे अच्छी बात यह है कि जब वो एक फ़ैसला कर लेते हैं तो वो फिर उस पर डट जाते हैं और जिसे हम कहते हैं ना नो यू टर्न, तो उनकी ज़िंदगी में यू टर्न का कोई नाम नहीं है। सर, आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही है, आपको लगता है कि चलें ये तो 12-13 सालों से हो रही है और उर्दू को फ़रोग मिल रहा है, इस कॉन्फ्रेंस के अलावा अगर हम देखें तो उर्दू ज़ुबान को आप कहाँ देख रहे हैं, उरूज पर के ज़वाल पर? उर्दू ज़बान देखिए, सबसे बड़ी कामयाबी आपको अगर आप सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं तो मुंसलिक हैं उससे, तो वो अब पहले हम जब सोशल मीडिया पे नए नए आए और तो जो हम मैसेजिंग करते थे और जो SMS भी करते थे उससे पहले मोबाइल पर, तो वो अंग्रेज़ी में होता था, ये बहुत रोमन में होता था। बिल्कुल। लेकिन फिर वो उर्दू का कीबोर्ड इंस्टॉल हुआ मोबाइल में भी, कंप्यूटर में भी, और हम लोग उर्दू लिखने के इतने आदी हो गए हैं कि अब अगर हमें अंग्रेज़ी लिखना पड़े, अच्छा रोमन तो अब हम लिख ही नहीं सकते क्योंकि रोमन, बल्कि इवन पढ़ने में भी हमें बहुत दुश्वारी होती है रोमन, और क्योंकि हर आदमी रोमन को अपने हिसाब से लिखता है, तो वो रोमन से भी जान छूट गई और अंग्रेज़ी से भी जान छूटी और उर्दू ने सोशल मीडिया पर अपनी एक जगह बना ली। और आप देख रहे हैं कि बच्चे भी और बड़े भी सब उस पर सोशल मीडिया पे उर्दू में ही बातचीत वगैरह कर रहे हैं। तो इस तरह से ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना, यही से पता चलता है कि उर्दू का मुस्तकबिल क्या है। वैसे बड़ी बड़ी बातें तो बहुत सारी की जा सकती हैं कि किताबें छप रही हैं और फलां हो रहा है, अच्छा, लेकिन एक चीज़ है कि पढ़ने का रुझान जो है वो खासा कम हो गया है और तहकीक का रुझान नहीं रहा। आप मतलब जो नई जनरेशन है उसमें, और लोग जो है वो सब गूगल को जो है उस पर एतमाद करने लगे हैं और गूगल के अलावा कोई और रिसर्च टूल जो है ना वो इस्तेमाल नहीं करते, जबकि वो किताबें जो जिस तरह से आपकी रहनुमाई करती हैं उस तरह से गूगल जो है वो रहनुमाई नहीं करता। तो सर, दौरे हाजिर में उर्दू को फ़रोग देने के लिए नौजवानों को अपना किरदार कैसे अदा करना चाहिए, वो क्या करें? उर्दू पढ़ें और उर्दू में बात करें और उर्दू लिखें, और ज़ाहिर है यही आपका अच्छा। और इसका एहसास पाकिस्तान में रहकर नहीं होता, जब आप अमेरिका में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में किसी ऐसे मुल्क में जाते हैं जहाँ उर्दू मादरी ज़बान नहीं है और आपके बच्चों का जो जिस स्कूल में पढ़ते हैं वहाँ पे उर्दू नहीं पढ़ाई जाती, तो फिर आपको एहसास होता है कि इस तरह से एक दो नस्लों के बाद, एक दो जनरेशन्स के बाद हमारे बच्चे जो हैं वो अपने माजी से और अपनी रिवायात से और अपनी सकाफ़त से बिल्कुल कट जाएंगे। तो इसलिए वहाँ पर बड़ा रुझान है। और इंग्लैंड में तो आपको पता है कि उर्दू जो है वो कैम्ब्रिज में और लंदन यूनिवर्सिटी में और ऑक्सफोर्ड वगैरह में सब जगह उर्दू पढ़ने की इजाज़त है और वो A लेवल्स O लेवल्स में उर्दू पढ़ाई जाती है। तो वहाँ तो वो बच्चों को इसलिए भी उर्दू पढ़ाते हैं ताकि उनके इस मजमून में ग्रेड अच्छे आ जाएँ।
اور یہ بھی ایک لالچ ہوتا ہے، لیکن یہ کہ اس سے بچے جو ہے وہ اپنے ماضی سے اور اپنے سے جو ثقافت ہے، جو ان کی روایات ہیں، اس سے جڑے رہتے ہیں. تو باہر جا کر یہ احساس ہوتا ہے کہ اردو جو ہے وہ ہم جس کو اہمیت نہیں دے رہے، بلکہ بڑا ابھی ایک دلچسپ میں نے ایک فقرہ پڑھا تھا کہ ہم پاکستان میں انگلش میڈیم اسکول ڈھونڈتے ہیں اور امریکہ میں اردو میڈیم. بے شک، بالکل بالکل. سر آپ چونکہ شاعر بھی ہیں، آپ نے شاعری بھی کی ہے، تو بہت سارے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ایک سوچ بن چکی ہے نا کہ اگر آپ رومانوی شاعری لکھ رہے ہیں تو مطلب آپ عاشق ہو گئے، اگر آپ انقلابی شاعری لکھ رہے ہیں تو مطلب آپ باغی ہو گئے. تو کیا شاعر بننے کے لیے انقلابی ہونا یا عاشق ہونا ضروری ہے؟ بالکل بھی نہیں. یہ تو اندر کی ایک احساسات ہوتے ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ ایک آدمی بہت اچھا رومانی شاعر ہے تو وہ کبھی کوئی اس طرح کی انقلابی چیز نہ لکھ سکے، یا انقلابی شاعر ہے تو وہ رومانی. حبیب جالب ہمارے عہد کے سب سے بڑے انقلابی شاعر سمجھے جاتے ہیں، لیکن ان کی رومانی شاعری بھی اور ان کی فلمی شاعری بھی اتنی ہی اچھی ہے جتنی ان کی انقلابی شاعری اچھی ہے. اور ایسے بہت سارے ہمارے رومانی شاعر ہیں تو جنہوں نے انقلابی شاعری بھی کی، جیسے احمد فراز تھے. احمد فراز کا امیج جو ہے یا پروین شاکر کا جو امیج ہے وہ ایک رومانٹک پوئٹ کا ہے، لیکن یہ کہ اس کے علاوہ جو انہوں نے انقلابی چیزیں لکھی ہیں، اور خاص طور سے ماشاء اللہ کے دور میں جس طرح سے مزاحمتی شاعری کی ہے، وہ اپنی جگہ پر ایک بہت اہم مقام رکھتی ہے. اور مثلا جیسے فراز کی بہت مشہور نظم ہے محاصرہ، اور یہ کہ وہ غزلیں بھی ہیں ان کی. سارا شہر میں لگتا ہے پھر بھی کیسا سکتا ہے، گلیوں میں بارود کی بو یا پھر خون مہکتا ہے. تو یہ اس طرح کی شاعری بھی فراز کی، جبکہ وہ اس آیت کے سب سے بڑے رومانوی شاعر تسلیم کیے جاتے ہیں. صحیح صحیح. تو سر آپ اپنا کوئی پسندیدہ اشعار، کوئی اپنی پسندیدہ نظم وغیرہ ہمیں بھی سنائیں تاکہ ہمارے ناظرین بھی جو ہیں وہ آپ کا کوئی کلام سن سکیں. بڑا اچھا موقع ملا ہے ہمیں عقیل عباس جعفری صاحب سے ان کے اشعار سننے کا، اور یقیناً آپ بھی لطف اندوز ہوں گے. سر اپنی کوئی پسندیدہ. میں ایک ایسی غزل سناتا ہوں کہ جس میں 3-4 شعر جو ہیں وہ ذرا سا ڈگر سے ہٹ کے انقلابی نوعیت کے بھی ہیں، یا جسے آپ باغی کہہ رہی ہیں وہ، اور 1-2 شعر اس میں رومانٹک بھی اسی غزل میں. جی ضرور ضرور. گلوں کی تازگی خوشبو ہنسی برائے فروخت، گلوں کی تازگی خوشبو ہنسی برائے فروخت، ہے اس چمن کی ہر ایک چیز ہی برائے فروخت. گلوں کی تازگی خوشبو ہنسی برائے فروخت، ہے اس چمن کی ہر ایک چیز ہی برائے فروخت. سبھی کے ماتھے پہ تختی لگی ہوئی ہے یہاں، سبھی کے ماتھے پہ تختی لگی ہوئی ہے یہاں، کوئی برائے نمائش کوئی برائے فروخت. سبھی کے ماتھے پہ تختی لگی ہوئی ہے یہاں، کوئی برائے نمائش کوئی برائے فروخت. اور وزیر و شاہ بکے سو بکے مگر اب کے، وزیر و شاہ بکے سو بکے مگر اب کے، ہیں اسپ و فیل و پیادہ سبھی برائے فروخت. وزیر و شاہ بکے سو بکے مگر اب کے، ہیں اسپ و فیل و پیادہ سبھی برائے فروخت. بس ایک شام گزاری تھی اس کی یاد کے ساتھ، بس ایک شام گزاری تھی اس کی یاد کے ساتھ، ہے اب وہ شام بھی وہ یاد بھی برائے فروخت. بس ایک شام گزاری تھی اس کی یاد کے ساتھ، ہے اب وہ شام بھی وہ یاد بھی برائے فروخت. پھر ایک موڑ کہانی میں آ گیا ایسا، پھر ایک موڑ کہانی میں آ گیا ایسا، تھا جس میں مرکزی کردار ہی برائے فروخت. پھر ایک موڑ کہانی میں آ گیا ایسا، تو جس میں مرکزی کردار ہی برائے فروخت. سبھی کو مہلت یک دو نفس رہی درکار، سبھی کو مہلت یک دو نفس رہی درکار، کہیں نہیں تھی مگر زندگی برائے فروخت. کیا کہنے. عقیل عباس جعفری صاحب کو آپ نے سنا. یہ ہمارے چینل کی طرف سے، فیض ٹی وی کی طرف سے ان کے لیے ایک چھوٹا سا سوینئر ہے، ایک یادگار ہے جو انہیں یاد دلائے گا کہ فیض ٹی وی کے ساتھ ان کی ایک ملاقات ہوئی تھی. سر یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے، سے قبول کیجئے. یہ ہیں عقیل عباس جعفری صاحب جن کی گفتگو بھی سنی، ان کی پسندیدہ جو ہمیں بھی بہت پسند آئی، آپ نے نظم بھی سنی. اب ہم اسی طرح پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور آپ کو مزید شخصیات سے ملواتے جائیں گے. آئیے بڑھتے ہیں اپنی اگلی شخصیت کی طرف.